के हवाले से आज फूड भी नहीं ज़्यादा बढ़ गई अदालत से के बाद रवाना हो चुकी है। अगर खुद अपने आप को अब अपने साथ खुद ज्यादती हम लोग कर रहे हैं ना, अगर हम खड़े नहीं होंगे, थोड़ी तकलीफ नहीं उठाएंगे, थोड़ी कुर्बानियाँ नहीं देंगे, तो आपके साथ अच्छा तो नहीं होना। आपको पता, आप सबको पता है कि आगे क्या होने जा रहा है। आप सबको पता है कि हालात जब कानून ख़त्म हो जाएगा, तो जब कोई रूल ऑफ लॉ ही नहीं रहेगा, पुलिस जिसका दिल करे उठा ले। कल पुलिस नहीं सिर्फ उठाएगी, कल गुंडागर्दी, चोरी, कुछ भी नहीं आप रोक सकेंगे। और जो कानून ख़त्म हो जाता है, तो ये इमरान खान ने तहरीक इंसाफ बनाई इसलिए थी कि अगर कानून की बालादस्ती हो तो जंगों में भी, अगर इमरान खान क्या कहते हैं कि विंस्टन चर्चिल ने दूसरी जंग अज़ीम में यही कहा था कि अगर उन्होंने कहा जी आपका मुल्क छोटा सा है, एक जजीरा है, ये तो तबाह हो जाएगा। उसने कहा अगर हमारी अदालतें काम कर रही है ना, इस मुल्क को कोई नहीं कुछ कर सकता। तो अगर पाकिस्तान में, अब आप मुझे बताएं, जिसमें अदालतें ख़त्म हो जाएं, तो आपका ख्याल है पाकिस्तान के साथ क्या होगा? तो इसलिए जो रूल ऑफ लॉ है, लॉयर्स को खड़े होना चाहिए, 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ खड़े होना चाहिए। इसके बाद 27वीं आ सकती है, 28वीं आ सकती है। तो आपको डरना चाहिए कि मुल्क किस तरफ जा रहा है, बड़े खौफनाक रास्ते पे जा रहा है। और इमरान खान बारी बारी यही अपील कर रहे हैं कि आप लोग अगर इस वक्त ना खड़े हुए तो पाकिस्तान बड़े मुश्किल रास्ते पे है। और अपने मुल्क को और अपने आप को देखिए, आपका अपना मुल्क है, इसको कदर करें, इसकी ये बड़ी कीमती ज़मीन है, इसकी कदर करें, इसके लिए खड़े हों, इसकी आज़ादी के लिए खड़े हों, हकीकी आज़ादी के लिए। इमरान खान बारी बारी मैसेज भेजते हैं और हम कोशिश करते हैं आप तक पहुँचा दें। अच्छा मैडम एक तरफ इमरान खान ने डेट दे दी, वो तो फर्स्ट पार्टी का काम है ना कि वो आपस में फैसला करे कैसे करें। अच्छा मैं मरवत एक दफा दोबारा इमरान खान ने बताओ कह के निकाला था, 3 दफा निकालने की कोशिश की थी। और इस किस्म के लोग जब इनको अल्लाह ताला ने इतनी इज्जत दी, इतने मौके दिए कि लोगों ने इनको इज्जत दी, लेकिन ये उनको रास नहीं आती। फिर ये बेगैरती पे आ जाते हैं, फिर बेशर्मी पे आ जाते हैं। और ये पार्टी में तो पीटीआई की है ही नहीं। आप तो जो बाहर बैठे होते हैं उनको आप क्या बताएंगे? ये इन्होंने टाउट्स हैं एस्टेब्लिशमेंट के, वो यही काम करेंगे। अच्छा मैडम अभी कल भी पार्लियामेंट में स्पीच उन्होंने आसान तरीके से आपके कल भी उनको पार्टी कल भी जो पार्लियामेंट में पार्टी जवाब देगी आपको। कल भी एक तो उन्होंने जो पार्लियामेंट में स्पीच पहले की वक्सान तरीके इंसाफ के हक में थी। दूसरा मेरा सवाल ये है किसने शेर अफजल मरवत की मैं इसलिए क्योंकि वो बेचारे नहीं छोड़ना चाहते ना, फिर उनको इधर भी खेलना पड़ता है, फिर थोड़ा सा इधर खेलते हैं। ये लोग बेशरम है, ऐसे जैसे मरवत जैसे लोग बेशरम है। वो टीवी पे भेजे जाते हैं। जब वो इमरान खान की फैमिली को अटैक करोगे, आप किस लिए कर रहे हो और झूठ बोल रहे हो? आप इस किस्म के इल्जाम लगाओ कि जी मैं एक दिन टीवी पे किसी ने मुझे भेजा, कह रहे हैं जी 8 करोड़ ले लिए इसने। कभी कहते हैं पता नहीं क्या बोल रहा होता है। उसका तो जहन ही, मेरा ख्याल है उसके ऊपर आप टाइम ना जाया करें उसका। तो लेकिन मैं जहन भी ठीक नहीं है। मैडम आप लोगों ने कहा कि वक्सान तरीके साहब ने अच्छा प्रोटेस्ट किया है, लेकिन मरियम नवाज का जो एक जलसे में उन्होंने खिताब कर रही थी, स्पीच कर रही थी, उसमें उन्होंने आईजी की बड़ा अप्रिशिएट किया कि लोग निकले ही नहीं है। और यहाँ पर ऐसे कहा जा रहा है कि लोग निकलेंगे। बात सुने, जो इन्होंने कितने अरेस्ट किए? 500 तो हमारे सिर्फ लाहौर 500 लोगों को गिरफ्तार करने की जरूरत क्यों महसूस हुई? 500 लोगों को गिरफ्तार करने की लाहौर में क्यों जरूरत महसूस हुई? ये पहले बता दे। अच्छा, जो रेगुलर पुलिस है ये नहीं होती है, खास गुंडे भेजे जाते हैं और पता नहीं वो पुलिस वाले हैं भी कि नहीं। कि मुझे यकीन नहीं आता कि हमारे पुलिस वाले जिनके घर में माएँ बहनें बेटियां हैं, वो ये सोच सकें कि किसी के घर में जाके औरत पे जान के तशद्दुद करें। ये जान के स्क्रिप्ट लिखी जाती है, जान के भेजा जाता है। जहाँ पे आप सोचते हैं, जो हमारा ना दीन इजाजत देता है, ना हमारा मुआशरा इजाजत देता है। और इन्होंने 2 साल में जो औरतों के साथ किया है, ताकि खवातीन डर जाएं, बैठ जाएं, तो हर बंदा कहेगा मेरी ये जो औरतों के साथ बेहरमती होती है, इससे बेहतर है कि खवातीन बाहर ना निकलें।
یقین کریں ساری مائیں باہر نکلیں گی اپنے ملک کو بچانے. جب پاکستان بنا تھا مائیں باہر نکلی تھی, اپنے بچے لے کے نکلی تھی پاکستان کے لیے, اور اب بھی مائیں نکلیں گی, بیٹیاں نکلیں گی, ہم سب نکلیں گے, کیونکہ یہ ظلم آج اگر آپ نہیں کھڑے ہوں گے تو آپ کا خیال ہے کل ہمارے ایک ایک کے گھر میں یہی اسی خوف سے آپ بیٹھیں گے کہ کل کون سی میری بیٹی اٹھائی جائے گی یا کس کے ساتھ ظلم ہوگا. اس لیے آپ سارے مل کر یہ نظام کو ختم کروائیں. آپ دیکھیں اب پولیس والے نے اگر ایسی حرکت کی ہے کسی کورٹ میں لایا جا سکتا ہے, کوئی اس کے اوپر سزا ہوئے گی؟ جب سزا ہی ختم ہو گئی ہے, ظلم کے اوپر سزا ہی نہیں ہے, ظلم کے اوپر آپ کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے, تو کل کون سا جج اس کو آپ بتائیں کوئی سسپینڈ ہوا, کسی کے ساتھ کچھ ہوا؟ کل وہ اریسٹ ہوئے ہیں, کل وہ اریسٹ ہو گئے. کل آپ اس کو آپ میڈیا والے ہیں, آپ اس کو ٹریک کرنا, آپ مجھے بتانا کہ کل آج اریسٹ ہوئے نا, پوسٹنگ ملے گی. کل اس کو دیکھ لینا کون سی پوسٹ ملتی ہے, اس کو بہت اچھی پوسٹ ملے گی, اور اس تو کو وہ تعریف ہوئے گھسیٹنے پہ گی. بالکل اس کو تو تعریف ہوئے گی. یہ حکومت کا تو کام ہی یہی ہے. یہ تو لوگوں تو یہ تو مانے ہوئے گنڈا گردی والے مشہور لوگ ہیں, آج سے نہیں 30-40 سال سے. اچھا میڈم, آپ نے کہا کہ 26ویں ترمیم کے لیے وکلا کھڑے ہونا چاہیے. وکلا آپ کے گرد موجود ہیں, وکلا ابھی تک تحریک کا اعلان نہیں کر سکے. بارہا تحریک انصاف نے بھی کہا ہے, عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وکلا کو کردار ادا کرنا چاہیے. تو ابھی آپ یہ کیا پیغام دیں گے؟ وکلا کو اپنی ایکٹیویٹی کرنی چاہیے. میں وکلا کو کئی دفعہ ہم پیغام دے یہ آپ چکے کے ہیں ساتھ کھڑے ہیں, کہ پنجوتا صاحب ہیں, دیکھیں فیصل صاحب ہیں. ہم کئی دفعہ وکلا کو پیغام دے چکے ہیں کہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جس قسم کی یہ اس وقت ججز کو کہ سارے جو کہتے ہیں نا کہ ان کی جو پاورز لے لی گئی ہیں, آپ اس کے لیے کھڑے ہو. اگر نہیں کھڑے ہوں گے کل ان کے پاس وکالت بھی نہیں رہے گی, کیونکہ جب فیصلہ ہی کوئی نہیں ہونا تو آپ کو وکیل کون کرے گا؟ بہت شکریہ. ہاں؟ حلیمہ خان صاحبہ کا قصور یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب کی بہن ہے, کہ عمران خان صاحب کی بات آ کے عوام کو بتاتی ہیں, یہی فالٹ ہے. اسی وجہ سے یہ کیسز کا سامنا کر رہی ہیں, اسی وجہ سے یہ ایک عدالت سے دوسری عدالت میں جاتی ہیں. آج یہ گھر بیٹھ جائیں, یہ تمام کیسز ختم ہو جائیں. سلیمان اور قاسم کے پاس نائکاپ ہے, لیکن ان کے پاس اس کی کارڈ نہیں ہے. تو جب آپ کا کارڈ گم جاتا ہے, آئی ڈی کارڈ گم جاتا ہے, یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ پاکستان کے شہری بند ہو جاتے ہو نا. ان کا کارڈ نہیں ہے. ان کو اگر کارڈ کے لیے اپلائی کریں گے, انہوں نے کہا 5 سے 6 مہینے لگ سکتے ہیں. تو انہوں نے اپنے برٹش پاسپورٹ پہ پاکستان ایمبیسی میں ویزے کے لیے اپلائی کر دیا. تو آپ کا خیال ہے کہ جب وہ ان کے بیٹے حسن اور حسین نواز شریف کے, وہ نائکاپ پہ آتے ہیں یا برٹش پاسپورٹ پہ آتے ہیں؟ وہ کسی پہ بھی آ سکتے ہیں, ان کی مرضی ہے. لیکن یہ بچے سلیمان اور قاسم اگر پاکستان آنا چاہتے ہیں, پاکستان حکومت کیسے روک سکتی ہے؟ وہ کہتے ہیں نائکاپ بنانے میں نہیں روک سکتے, لیکن وہ آپ کو کہیں گے کشتی پہ بھیجا یا گھوڑے کے اوپر بھیجا ہے, کسی گدے گاڑی پہ بھیجا ہے. وہ کارڈز کو 6 سے 8 مہینے نہیں لگا سکتے ہیں. وہ انکار نہیں کریں گے, کارڈ ایشو کریں گے, لیکن وہ اسلام آباد بننے آئے ہیں, بہانے کر سکتے ہیں. لیکن ویزا تو ان کو 1 گھنٹے میں مل سکتا ہے. ان کا آج پھر فالو اپ کریں گے ایمبیسی سے, لیکن وہ وہاں پہ بات ہی کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے ایمبیسی کے اندر. لیکن انشاءاللہ بچے پھر آواز اٹھا لیں گے, پھر اپیل کریں گے کہ ہمیں ویزا دلوا دو. پھر کس کو کہیں گے؟ جن کو ہمارے لوگ مانتے ہیں. دیکھیں, کسی نے پوچھا جی آپ امریکہ جا کے, بھائی آپ کی پوری حکومت جا کے امریکہ بیٹھ جائے, آپ کے لیڈرز جا کے امریکہ بیٹھ جائیں, آپ کے لیڈرز جا کے لندن سے کہہ رہے ہیں جی ہم وہاں سے ان سے سفارش لے کر آنی ہے, تو کیا قاسم اور سلیمان انہی لوگوں کو ہی کہیں گے نا جن کی یہ لوگ مانتے ہیں؟